बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 24 अक्टूबर है, साल 2021। तहरीक लबैक पाकिस्तान को एक बड़ा सरप्राइज मिला है। 200 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। इसकी आम तफसीलात आपके सामने रखूंगा। सिक्योरिटी फोर्सेस को बड़ी कामयाबी मिली है। 6 गद्दारों को उड़ा दिया गया है। शहबाज शरीफ गेट नंबर 4 के सामने लेट गया है। मरियम नवाज ग्रुप का भी एक बड़ा इम्तिहान आ गया है। तीनों खबरों पर डिटेल के साथ हम बात करेंगे, लेकिन इस वक्त 7:15 का वक्त है। पाकिस्तान और भारत का T20 मैच शुरू हो चुका है। दोनों तरफ की जो आवाम है वो बड़ी पुरजोश है और अपनी अपनी टीमों के लिए वो दुआ गो है। मैं पाकिस्तानी टीम के लिए दुआ करता हूं, अल्लाह ताला उनको फतह याब करे। और जब ये वीडियो पब्लिक होगी तो यकीनी तौर पर काफी रिजल्ट आपके सामने क्लियर हो चुका होगा और मैं उम्मीद करूंगा कि आप अच्छे मूड के साथ ये वीडियो देखेंगे। और मैं कभी कभी सोचता हूं, भारत हो, पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, बरसगीर पाक हो हिंद और ये जो एशिया का खिता है, ये जिस तरह यहाँ के हुक्मरान उन्होंने गरीबों के हकूक को पामाल किया है, मनी लॉन्ड्रिंग की है, दौलत को लूटा है और जिस तरीके से निजाम अदल को तबाह और बर्बाद किया है, अगर ये जोश जो मैच के अंदर नजर आ रहा है, यही जोश अगर इस मुल्क के निजाम की बेहतरी के लिए हो, कौमी चोरों, डाकुओं, लुटेरों के खिलाफ अगर यही जज्बात उठ खड़े हों, तो ये मुमकिन नहीं है कि ये माफिया जो है इस निजाम के सामने टिक सके। और ये जो निजाम है, जो करप्ट है, अपाज है, बेबस है और माफिया के सामने घुटने टेके हुए है, ये निजाम यहां पर कायम रह सके। लेकिन इतने जोश की जरूरत है जितना इस मैच के जीतने के लिए दोनों तरफ की जो अकवाम है वो पुरजोश है। अब मैं आपके सामने शहबाज शरीफ का मामला रखता हूं। शहबाज शरीफ के खिलाफ सबसे बड़ा तो मुकदमा है सानिया मॉडल टाउन। आपको इल्म है ये जिस तरह का सानिया बपा हुआ और इसके अंदर अंधेर नगरी, चौपट राज जिसको कहते हैं, और निजाम पूरे का पूरा जो निजाम अदल है वो इसके अंदर माफिया के हवाले से नंगा हो गया है। पता चल गया कि यहां निजाम इंसाफ नामी कोई चीज है ही नहीं, यानी एक बंदा भी जेल के अंदर नहीं है। 14 अफराद को यहां पर सरेआम कत्ल किया गया, 100 के करीब लोगों को सीधी गोलियां मारी गई, लेकिन कोई भी जेल के अंदर नहीं है। और मजे की बात यह है, जजेस हूं और हमारे दीगर इदारे हो, हुकूमत हो, अपोजिशन हो, किसी को कोई टेंशन भी नहीं है कि निजाम अदल को इस तरह बर्बाद करने के अंदर वो सारे यहां पर शरीके कार है। और दूसरा मुकदमा जो है मनी लॉन्ड्रिंग का, वो इस वक्त नैब और FIA के हवाले से चल रहा है शहबाज शरीफ और उनकी फैमिली के खिलाफ। अब ये चोरी डकैती ट्रांजैक्शन अभी तक कोई जवाब नहीं दे सके। ये सारे मामलात इनके सामने हैं, लेकिन इस निजाम की आप कमजोरी देखिए। ये बंदा फिर भी MNA इलेक्ट नहीं होता, बल्कि नून लीग का सदर भी है और फिर अपोजिशन लीडर भी है और अगला वजीर आजम का उम्मीदवार भी इसको बनाने के लिए पर तोले जा रहे हैं। और ये तासर दिया जा रहा है कि ये एस्टेब्लिशमेंट का पसंदीदा आदमी है, इसलिए अगला जो जुआ होगा वो इस पर होगा। और ये हम एक तासर बनाने की कोशिश की जाती है और ये एक तासर बनता भी है। अब शहबाज शरीफ जो है वो उनका खेल ये है शरीफ खानदान का कि इनका बड़ा भाई नवाज शरीफ और इनकी भतीजी मरियम नवाज, उन्होंने अटैक करना है जनरल बाजवा पर, फैज हमीद पर, बाकी जो एस्टेब्लिशमेंट है, फौज पर हमला आवर होना है। और ये शहबाज शरीफ जो है इन्होंने तासर देना है। ये दोनों भाइयों के आपस के अंदर जो डिवाइडेड काम है वो इन्होंने तकसीम किए हुए हैं कि मैंने गिरबान पकड़ना है और आपने पांव पड़ जाना है। अब ये गेट नंबर 4 के सामने जो है पांव पड़े हुए हैं। कभी ये बीमार होते हैं, कमर को तकलीफ होती है, और जब कमर को तकलीफ नहीं होती, ये दौड़े इनकी देखने वाली होती है। अब यहां पर फैसलाबाद के अंदर मरियम नवाज ने एक जलसे से खिताब किया। उसके फौरन बाद जनरल फैज हमीद के खिलाफ नारे लगे। जनरल फैज हमीद के खिलाफ मरियम नवाज ने तकरीर की, लेकिन उसकी तकरीर की मुजम्मत शहबाज शरीफ ने नहीं की। मुस्लिम लीग नून ने उसको कंडेम नहीं किया। अब वो सारा कुछ हो रहा है, नवाज शरीफ भी बातें कर रहा है, लेकिन आज जो है वो शहबाज शरीफ क्या कह रहा है? वो कहता है जी एक तो ये हुकूमत जो है इसका एक एक दिन इस तमाम पर बोझ है। और बोझ इसलिए है, पेट्रोल इंटरनेशनल प्राइसेस में इजाफा हो गया, बिजली के महंगे मुआहदे यही शहबाज शरीफ की हुकूमत करके गई है, और पाम ऑयल और इस तरह की चीजें जो दरामद करनी है वो जिस कीमत पर बैरूनी दुनिया से मिलेगी वही आएगा। बाकी जो महंगाई के यहां पर इशूज है उसको हुकूमत को यकीनी तौर पर एड्रेस करना है। और हम रोज इस मामले पर तनकीद करते हैं, करते रहेंगे। लेकिन ये बंदा अब इसके हवाले से ना मीडिया इस वक्त आवाम को सच बता रहा है, ना ही अपोजिशन जमातें बताने की कोशिश कर रही हैं। ये असल में मुनाफकत और झूठ के पर मबनी एक पूरा सिस्टम है। अब यहां पर वो कहते हैं इस हुकूमत को मजीद बर्दाश्त नहीं करेंगे क्योंकि हुकूमत से लोग तंग आ चुके हैं। डिंगी की अपनी उन्होंने कारकर्दगी बयान की, और ये वही आदमी है जो यहां से जल्दी जल्दी यूके से आ गए थे कि डिंगी का मैंने बड़ा जबरदस्त इलाज किया था, तो अब कोरोना का भी करूंगा। लेकिन उसके बाद ये खुद बहाने बनाने के अंदर मसरूफ हो गए। अब सारी बातें करके वो कहते हैं
کہ فیصلہ آباد کے اندر جلسے کے اندر وہ مسلم لیگ نون کا جو رہنما جس نے وہاں جنرل فیض حمید کے خلاف نعرے لگوائے، اور کیوں نعرے لگوائے؟ اس سے پہلے مریم نواز نے ان کو جو ہے وہ مذمت کی، جس طریقے سے ان کے خلاف بیان بازی کی، اب اس سے متاثر ہوا وہ مریم کا کارکن، اور اس نے جنرل فیض حمید کے خلاف نعرے لگا دیے۔ اب یہ کہتے ہیں جی جلسے میں نعرے لگانے والے اس کا پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، عوامی جلسوں میں اداروں کے سربراہان کے خلاف نعرے لگانا قومی مفاد کے خلاف ہے۔ اب بھائی صرف نعرے لگانے ہی قومی مفاد کے خلاف ہے، یا ان کو جس طریقے سے آپ گالیاں دے رہے ہیں، جس طرح آپ تنقید کر رہے ہیں، اور تنقید کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے، اور آپ اپنے مال کو بچانے کے لیے تو آپ قومی مفاد کے خلاف مریم کو بھی کہہ رہے ہیں، یا وہ ایک عام جو آپ کا کارکن جہاں جذبات کے اندر آ کر نعرے لگاتا ہے اس کو کہتا ہے؟ تو یہ بیسیکلی حاضری ہوتی ہے گیٹ نمبر 4 کے سامنے کہ ہم آپ کے تابع دار ہیں، وفادار ہیں، اور دیکھو میں آج بھی کھڑا ہوں اپنے اس موقف کے سامنے، اور یہ ان کی 2 نمبری ہوتی ہے، دونوں بھائیوں نے اپنے اپنے کام جو ہے وہ ڈیوائیڈ کیے ہوئے ہیں۔ اب میں آپ کے سامنے تحریک لبیک کی ایک بڑی خبر رکھنے لگا ہوں۔ تحریک لبیک کے 200 کے قریب افراد کے خلاف ایک مقدمہ درج ہوا ہے۔ آپ کو دیکھا ہے جس طریقے کے ساتھ یہ لانگ مارچ ہو رہا تھا، مظاہرے ہو رہے تھے، اگرچہ حکومت کا ان کے ساتھ جو ہے معاہدہ ہو چکا ہے، منگل کی رات تک یہ معاہدہ قائم رہے گا، اور اتنے میں منگل کا ٹائم کیوں لیا گیا؟ ظاہر جو اجلاس ہوتا ہے کابینہ کا، اس کے اندر بھی معاملات ڈسکس ہوں گے، اور اس کے بعد جو ہے آفیشلی سارے معاملات جو ہے وہ آگے پہنچائے جائیں گے۔ اب یہاں پر جو ہے بتایا گیا کہ یہ یہاں جو مارچ گزر رہا تھا، یہ چوکی ہے رواز گارڈن، وہاں پر تحریک لبیک کے کارکنوں نے حملہ کیا ہے، اور مقدمے کے اندر 23 عہدیدار اور 200 نامعلوم افراد کو نامزد کیا گیا ہے۔ ملزمان حملے کے دوران 3 پسٹل اور اہلکاروں کے 6 موبائل بھی لے اڑے ہیں۔ یہ ان کا مقدمے کا جو ہے وہ متن ہے۔ اس میں بتایا گیا کہ مذہبی جماعت کے لانگ مارچ کے دوران پولیس چوکی رواز گارڈن پر حملہ کیا گیا۔ پولیس نے چوکی پر حملے کا مقدمہ مذہبی جماعت کے عہدیداروں اور 200 نامعلوم افراد کے خلاف درج کر لیا ہے۔ مقدمہ چوکی انچارج وقاص علی کی مدیت میں تھانہ ساندہ میں درج کیا گیا ہے، جس میں دہشت گردی، 16 MPO، ڈکیٹی سمیت سنگین دفعات شامل کی گئی ہیں۔ FIR کے متن کے مطابق مظاہرین چوکی پر حملہ کر کے مال خانے سے 3 پسٹل لے گئے ہیں، جبکہ چوکی میں موٹر سائیکلوں کو نقصان پہنچایا ہے، دروازے توڑ دیے ہیں۔ مظاہرین ملازمین کے بکسوں سے 60,000 نقدی اور 6 موبائل فون بھی لے اڑے ہیں۔ مقدمے میں صفدر علی، حافظ انس رضوی، یہ خادم رضوی صاحب کے بھائی ہیں، اور موجودہ جو ان کے امیر ہیں ان کے چھوٹے بھائی ہیں، خادم رضوی صاحب کے تو بیٹے ہیں، مار محمد قاسم، پیر سرور شاہ، مفتی عمار، یہ شورا کے کچھ ممبران ہیں، کچھ وکیل ہیں، یہ 23 عہدیدار ہیں، اور 200 سے زائد لوگوں کے خلاف مقدمہ یہ درج کر لیا گیا ہے۔ باقی حکومت کے اور ان کے مذاکرات ہو چکے ہیں، تو آپ سوچیں گے پھر یہ مقدمہ کیوں درج ہوا ہے؟ تو یہ مقدمہ درج کیے جاتے ہیں روٹین کے مطابق، جو بھی جرم ہوتا ہے وقتی طور پر معاہدہ ہو جائے گا، مقدمات ختم بھی ہو جائیں گے۔ کچھ FIR ایسی ہوتی ہیں جو سیل کر دی جاتی ہیں، اور بوقت ضرورت وہ کل کو جب دوبارہ اس طرح کے معاملات اٹھتے ہیں تو پھر وہ FIR جو ہے وہ برسرے یعنی میدان میں آ جاتی ہے، اور پھر اس پر باقاعدہ جو کارروائی ہے اس کا آغاز کر دیا جاتا ہے۔ اب ہماری جو سیکورٹی فورسز ہے، خاص طور پر انٹیلیجنس بیسڈ جو اس وقت آپریشن کیے جا رہے ہیں، اور جس طریقے سے را اور ان کے گنڈے، TTP، BLA، سندھو دیش، اس طرح کے جو ملک دشمن عناصر جو بیرون ملک سے بیٹھ کر را کے نیٹ ورک کو ان کی فنڈنگ کے ساتھ پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے یہاں پر دہشت گردی کر رہے ہیں۔ گزشتہ روز 10 دہشت گرد غداروں کو اڑا دیا گیا تھا۔ یہ بہت بڑی کامیابی ملی تھی بلوچستان کے ہی علاقے کے اندر، لیکن آج بلوچستان کے ہی علاقے سے ایک بڑا عام کمانڈر یعنی دہشت گرد ہرنائی علاقہ ہے، سیکورٹی فورسز نے آپریشن کیا ہے، BLA کمانڈر سمیت 6 دہشت گرد جو ہے وہ آج اس کے اندر مارے گئے ہیں۔ یہ باقاعدہ ISPR جو ہے انہوں نے اس آپریشن کی تصدیق کی، اور بتایا گیا ہے کہ انٹیلیجنس بیس پر کچھ خفیہ اطلاعات ملی، اور پھر یہ جو دہشت گرد تھے ان کو پتہ چل گیا، انہوں نے اندھا دھند فائرنگ کی، اور پھر جو سیکورٹی فورسز ہیں یہ ان کو گھیرے میں لیا، اور کالعدم بلوچستان لبریشن آرمی کا ایک کمانڈر ہے طارق الیاس ناصر، یہ بہت بڑا مطلوب فرد تھا، اور بہت ساری جو دہشت گردی کی وارداتیں ہیں ان کے اندر یہ ملوث تھا۔ اس سمیت 6 افراد جو ہے ان کو آج ہلاک کیا گیا ہے۔ یہ دہشت گرد گروہ بیرونی حمایت سے بلوچستان کے امن کے خلاف کام کر رہا تھا۔ دہشت گردوں کے خفیہ ٹھکانوں سے بڑی تعداد کے اندر اسلحہ بارود بھی ملا ہے، اور ISPR کا کہنا ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیوں کے ذمہ داروں کے خلاف ایسے آپریشن جاری رہیں گے، اور بلوچستان کے عوام کی سماجی،
तरक्की और खुशहाली का सख्त मेहनत से हासिल करदा मौका सबोताज करने की हरगिज इजाजत नहीं दी जाएगी। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है, चूंकि जब अफगानिस्तान के हालात अभी तब्दील हुए हैं तो जो दहशत गर्दों को वहां पर पनाह देने वाले ऑलरेडी पहले बैठे हुए थे, और आपने देखा जिस तरह बेस कैंप बने हुए थे इंडिया के, रॉ के, अब वो चूंकि टूटे हैं, अब उसके जो बाकियात इस मुल्क के अंदर पहले से फैली हुई हैं उनकी जड़ें काटने के लिए इस वक्त पूरे पाकिस्तान समेत जो बाकी यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान है, कश्मीर है, वहां पर ऑपरेशन हो रहे हैं। और ISI, MI और CTD, आगे पुलिस फोर्स, रेंजर, सब सिक्योरिटी फोर्सेस और इंटेलिजेंस इदारे ये जॉइंट वेंचर के जरिए आपस के अंदर मिलकर ये ऑपरेशन कर रहे हैं। और रोजाना दूसरे दिन एक न एक खुशखबरी इस हवाले से आ रही है। ये खुशखबरियां पहुंचाना आपके सामने बड़ी जरूरी होते हैं, क्योंकि इस मुल्क के बहादुर सपूत बहुत बड़ी कुर्बानियां दे रहे होते हैं। और आप अंदाजा कीजिए कि इंटेलिजेंस, जो खास तौर पर काउंटर इंटेलिजेंस है, वो कितनी मुश्किल होती है, क्योंकि हम इन चीजों का अंदाजा नहीं कर सकते। सुकून के साथ बैठे होते हैं, तनकीद भी कर रहे होते हैं, और हुकूमतों पर, इंटेलिजेंस एजेंसीज पर, और यहाँ पर एस्टेब्लिशमेंट पर, और मजे वारे न्यारे भी हो रहे होते हैं। लेकिन ये जो ग्राउंड पर खड़े होकर इस वतन के चप्पे चप्पे का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं, हमें यकीनन उनको दुआओं में भी याद रखना है, और हम उनको सलाम अकीदत भी पेश करते हैं। अपने मेज़बान साजिद गुंदर को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।